जी, तो कहानी गो लिसनर्स आइए और हालिम के दूसरे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। फ़ातेह हल्का सा मुस्कुराया और आंखें छोटी करके उसे देखा। तुम वाकई मुझे मुतासिर करने की कोशिश कर रहे हो। और आगे बढ़ गया। एडम मुस्तैदी से पीछे लपका। सेक्रेटरी ने तादीबी अंदाज में पुकारा। ड्राइवर ने घूरा मगर चूंकि फ़ातेह ने मना नहीं किया इसलिए वो रुका नहीं। कुछ देर बाद वो लोग एक खूबसूरती से सजाए गए शाहाना तर्ज के ड्राइंग रूम में बैठे थे। ऊंची खिड़कियां, सुनहरी पर्दे और सफेद मखमली सोफे, जैसे कराची का कोई बंगला हो। शम्स साहब चीनी नकोश के हामिल उदेड़ उमर इंसान थे। उनके सामने फातेह रामजिल बराजमान था। हाथ सोफे की पुश्त पे फैलाए, टांग पे टांग जमाए बैठा था। एडम पीछे खड़ा था, हाथ में टिश्यू का पैकेट था। तुम्हें कुछ परेशान कर रहा है फातेह? शम्स साहब तफक्कुर से उसका चेहरा देख के बोले थे। मैं एक दोराहे पे खड़ा हूँ, क्रॉस रोड्स पे। सामने तीन सड़कें हैं, फैसला नहीं कर पा रहा कि कौन सी लूं। बात के ख्ताम पे वो झुका और मेज पे रखे टिश्यू बॉक्स से तीन टिश्यू खींचे। एडम का मुंह खुल गया। तुम्हारे पास इसलिए आया हूँ कि अपना जहन क्लियर कर सकूं। मुझे खुशी है कि तुमने बुरे वक्त में मुझे याद रखा है और मुझ पे भरोसा किया है। मैं किसी बुरे वक्त में नहीं हूँ शम्स। तयशुदा टिश्यू से नाक रगड़ते उसने कंधे जरा से उचकाए थे। एडम ने बेचैनी से पहलू बदला। टिश्यू का पैकेट पकड़ा, हाथ पहलू में ढीला सा गिर गया। अगर मुझ पे भरोसा किया ही है तो मेरी राय को तहम्मुल से सुनो। तुम अच्छे वक्त में भी नहीं हो फाते। लोग तुमसे हाथ खींच रहे हैं। ऐश चाहता है मैं चेयरमैनशिप के इलेक्शन से दस्तबरदार हो जाऊं। असरा चाहती है कि हम अमेरिका चले जाएं। ये सरासर जुल्म है। शम्स साहब के चेहरे पर गुस्सा नजर आने लगा। चेयरमैन बनने का अगर ये दुरुस्त वक्त नहीं है तो वो अलग बात है, लेकिन मुल्क छोड़ना, अपनी सियासत छोड़ के किसी लाउंज लिजर्ड की तरह रिटायरमेंट गुजारना, ये तुम्हारी शान के खिलाफ है। फातेह ने उसी सादगी से दूसरा टिश्यू तय करते हुए पूछा, तुम्हारे ख्याल में मुझे क्या करना चाहिए? सियासत दरमियाने रास्ते का नाम है, मुफाहमत का, बातचीत से मसाइल हल करने का। वो समझदारी से कह रहे थे। वो टिश्यू मुट्ठी में दबाए, आंखें छोटी करके उनको बगौर अ, उनको गौर से देखता रहा। तुम कुछ अपनी मनवाओ, कुछ उसकी मानो। चेयरमैनशिप छोड़ दो मगर किसी एक रियासत की हुकूमत मांग लो। ऐश वजीर आजम बन के एक रियासत तुम्हारे हवाले कर दे। तुम इस शर्त पे ऐश से डील कर लो। वाकई? फातेह ने समझते हुए सर हिलाया। ये बेहतरीन ऑप्शन है। 5 साल तुम उस रियासत के हाकिम बन के खुद को मजीद मजबूत करो। 5 साल बाद तुम चेयरमैनशिप का इलेक्शन लड़ो और वजीर आजम बनने की कोशिश करो। सही, मैं इस बारे में सोचूंगा। इसने सर को आहिस्ता से हिलाया और कलाई पे बंदी घड़ी देखी, फिर टांग से टांग हटाए और उठ खड़ा हुआ। शम्स साहब भी साथ ही उठे। अब इजाजत, असरा की नीलामी पे मुलाकात होगी इंशाल्लाह। अच्छा, कोई इवेंट हो रहा है मिसेस असरा का? अल्लाह बरकत दे। हाँ, ऐश अरेंज करवा रहा है। वो मुसाफा करके आगे बढ़ गया। ड्राइंग रूम से निकलकर वो लॉबी तक आए तो दरमियानी मेज पे फूलों की टोकरी रखी थी। एडम ने गुजरते हुए यूं ही नजर घुमाई तो चौंका। टोकरी में एक सुर्ख और गुलाबी रंग का कोना झलक रहा था। उस जहन में झमाका हुआ। लेट नाइट कार्ड्स आए थे। सुबह सुबह सबसे पहले इधर ही आया। किसी ख्वाब किसी कैफियत में एडम सीधा हुआ, फिर आगे देखा। फातिह मोबाइल पे बटन दबाता आगे बढ़ता जा रहा था। एडम शल से पीछे आया। उसका दिमाग सुन हो रहा था मगर उसे खुद पे काबू पाकर कार में बैठना था। गेट पे खड़े होकर शम्स साहब ने फातिह की कार को अलविदाई हाथ हिलाया और जब तमाम गाड़ियां नजरों से ओझल हो गईं तो उन्होंने मोबाइल निकाला और स्पीड डायल पे एक नंबर मिला के फोन कान से लगाया। फिर एक हाथ कमर पे जमाए घंटी सुनने लगे। ऐश, राब्ता मिलने पे उन्होंने गहरी सांस ली। तुमने ठीक कहा था, वो सबसे पहले मेरे पास आया है। हाँ, बेफिक्र रहो, मैंने वही कहा है जो तुमने बोला था। एक रियासत की हाकमियत और बस। दूसरी तरफ से जो कुछ कहा गया तो वो सोचते हुए बोले, कुछ कह नहीं सकता मगर वो दस्तबरदारी के लिए नीम रजामंद लगता है। नहीं नहीं, उसको मुझ पे शक नहीं होगा, वो मुझ पे एतबार करता है। वो अब बोलते हुए अंदर की तरफ मुड़ गए थे। आवाज़ हल्की होती जा रही थी। चंद किलोमीटर दूर अपने ऑफिस फ्लोर के कॉर्नर ऑफिस में अशर पावर सीट संभाले बैठा था। टेक लगाए, वो फोन कान पे जमाए मुस्कुरा के सुन रहा था। गुड, मुझे मालूम था कि वो कभी भी अमेरिका नहीं जाएगा। हमने उसको मौत दिखा के बुखार पे राजी करना है। वो मुझसे जल्द ही एक रियासत की बात करेगा और मैं उसका मान रख लूंगा। वो समझेगा सारा आइडिया उसी का है। कॉल बंद करके उसने अपने चीफ ऑफ स्टाफ को बुलाया। जैसे ही वो अंदर आए उसने देखा कि अशर संजीदा स्पॉट सा बैठा है। चेहरे पे बेरहमी बड़ी सख्ती और माथे पे बल हैं। अरब अमीरजादे का बंदोबस्त कराया है? उसने सर्द आवाज में पूछा। यस सर, सारे कागजात पक्के हैं। मिसेस असरा को
شک بھی نہیں ہوگا کہ جس عرب امیر سے وہ ملنے جا رہی ہیں وہ ایک اداکار ہے، اور پینٹنگ اسی شیخ کے ملازم سے ان کے گھر سے اٹھوائی ہے، لیکن اصل شیخ صاحب اس کو مس نہیں کریں گے، کیونکہ چند سال قبل جب زخمی ہرن کی پینٹنگ چوری ہوئی تھی تو چور ہمیشہ کی طرح ایک نقلی پینٹنگ چھوڑ گئے تھے، بہت مہارت سے بنائی گئی ہے۔ وہ شیخ صاحب نے غصے سے اس کو سٹور میں پھینکوا دیا تھا، اور وہ دو ایکسپرٹس کا بندوبست کرایا ہے جو پینٹنگ کی تصدیق کر کے اور مسز اسرا کو بتائیں گے کہ وہ اصلی ہے۔ مسز اسرا کے اپنے ایکسپرٹ کو عین موقع پہ ملک سے بھیجنے کا بندوبست بھی کر لیا ہے۔ مسز اسرا گیلری اونر ہیں، ایکسپرٹ نہیں، وہ دھوکہ کھا جائیں گی۔ گڈ۔ اشر پہلی دفعہ مسکرایا۔ نیلامی پہ جب پینٹنگ مہنگے داموں بک جائے گی تو عین وقت پہ باہر سے آیا ایک مشہور ایکسپرٹ اس کا معائنہ کرے گا اور میڈیا کے سامنے یہ آشکار کرے گا کہ مسز اسرا فاتح جعلی پینٹنگ چیریٹی کے نام پہ بیچ رہی تھیں۔ فاتح بھائی کو ذمہ داری قبول کر کے پارلیمنٹ کی رکنیت سے استعفیٰ دینا پڑے گا۔ بہت بدنامی ہوگی سر۔ مینیجر کے الفاظ میں افسوس تھا، پھر وہ ہچکچایا۔ مگر سر، آپ مسز اسرا کے بھائی ہیں۔ غلط۔ اس نے سپاٹ لہجے میں بات کاٹی۔ میں صرف مالیزیا کی وزارت عظمیٰ کا امیدوار ہوں، یہ تخت کا معاملہ ہے رملی، اور تخت کے لیے بیٹے اپنے باپ کو اور باپ بیٹوں کو مار دیا کرتے ہیں۔ ہم مالیزیا کا تخت ایک ایسے شخص سے ہاتھ نہیں دے سکتے جو 15 سال پہلے مالیزیا آیا تھا۔ اس ملک میں ساری عمر ہم نے گزاری ہے، اس کو ایشین ٹائگر بنتے ہم نے دیکھا ہے، اس کے وارث ہم ہی ہیں۔ اور سختی سے ہاتھ جلایا، گویا جانے کا اشارہ کیا۔ جی سر۔ مینیجر نے جلدی سے بات ختم کی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ کوالالمپور پہ چھائے سرمئی بادلوں کو سورج نے دونوں ہاتھوں سے دائیں بائیں دھکیل کر اپنے جھانکنے کا راستہ بنا لیا تھا۔ بارش ختم ہو گئی تھی اور سنہری دن نکل آیا تھا۔ ایسے میں شہر کا ایک مشہور اور معروف کنونشن سینٹر جس کو پترا ورلڈ ٹریڈ سینٹر کہا جاتا تھا، اپنی پوری آب و تاب سے کھڑا تھا۔ تکون عمارت جو سامنے سے شیشوں سے ڈھکی تھی اور اس کے اندر بڑے بڑے ہالز بنے تھے جہاں کنونشن اور سیمینارز منعقد ہوتے تھے، ایک طرف شاپنگ مال تھا اور اوپر آفس بلڈنگز۔ بھارتن نیشنل کا ہیڈ آفس اسی تکون عمارت کے اندر واقع تھا، اور اس وقت فاتح رامدل آفس فلور کی لابی میں تیز تیز چلتا جا رہا تھا۔ 4-5 افراد بھی اس کے میت میں قدم اٹھا رہے تھے۔ ایڈم بالکل خاموش تھا، ذہن کے پردے پہ بار بار ٹوکری سے جھلکتا کارڈ آتا تھا۔ فاتح رامزل اس سے چند قدم آگے تھا۔ سیکرٹری اور باڈی گارڈز کی موجودگی کے باعث وہ اس کے قریب نہیں جا پا رہا تھا، اور پھر راستے میں اسے دیکھ کے رک جاتے لوگ جن کو مسکرا کے ہاتھ ماتھے پہ لے جا کر سلام کہتا آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ سر، مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ ایڈم نے پیچھے سے اسے پکارا، مگر فاتح نے اسے ایک نظر بھی نہیں دیکھا، البتہ پولیٹیکل سیکرٹری ایڑیوں پہ گھوما اور غصے سے اسے گرا۔ ایڈم، تم مجھ سے ملو کچھ دیر تک۔ مجھے لگتا ہے عبداللہ نے تمہیں مینرز سکھائے بغیر بھیج دیا ہے۔ ایڈم خاموش ہو گیا۔ فاتح آفس میں چلا گیا تو وہ باہر بیٹھ گیا۔ جیسے ہی پولیٹیکل سیکرٹری کسی کام سے باہر گیا، وہ تیزی سے دستک دے کر آفس میں داخل ہوا۔ اندر بلائنڈز کھلے تھے، روشنی میں کمرہ نہایا ہوا لگتا تھا۔ فاتح نے کوٹ اتار کے سٹینڈ پہ لٹکا دیا اور خود پاور چیئر پر بیٹھا اینک لگائے چند کاغذات دیکھ رہا تھا۔ آہٹ پہ بھی متوجہ نہ ہوا۔ سر، ایڈم سنجیدگی سے کہتا سامنے آیا۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ محتاط سا کنکھیوں سے دروازے کو بھی دیکھ لیتا کہ کہیں سیکرٹری واپس نہ آ جائے۔ کیا میں آپ سے ایک بات کہہ سکتا ہوں؟ میں نہیں جانتا لوگ سوال پوچھنے کی اجازت کیوں طلب کرتے ہیں، جبکہ انہیں جواب میں صرف ہاں ہی سننا ہوتا ہے، اور اجازت کی انہیں پرواہ نہیں ہوتی۔ وہ اپنی ڈائری کے صفحے پلٹاتے ہوئے مصروف انداز میں بولا تھا۔ اسے بہت سے کام کرنے تھے، وہ ملک کے مصروف ترین لوگوں میں سے تھا۔ ایڈم کا حلق سوکھنے لگا۔ سر، آپ شمس صاحب کے پاس گئے اور ان سے اشر صاحب کے بارے میں مشورہ طلب کیا، وہ جلدی جلدی کہنے لگا۔ فاتح اب سیل فون اٹھا کے کوئی چیز ڈائری کے صفحے سے ٹیلی کر رہا تھا۔ انہوں نے یہ ظاہر کیا کہ وہ آپ کے دوست ہیں، اور یہ کہ انہیں مسز اسرا کے ایونٹ کے بارے میں معلوم نہیں ہے، مگر اشر صاحب نے صبح کہا تھا کہ وہ کارڈ سب سے پہلے آپ کی طرف لائے ہیں، مگر ایک کارڈ شمس صاحب کے گھر بھی پڑا تھا۔ شمس صاحب کا گھر اشر صاحب کے گھر کے قریب ہے۔ اگر وہ پہلے ان کو کارڈ دے کر آئے ہیں تو یقیناً دونوں کی دوستی گہری اور فارمیلٹیز سے پاک ہے۔ مگر ایڈم کو لگا وہ سن نہیں رہا، اس کی ٹانگیں ہولے ہولے کانپنے لگیں۔ مجھے لگتا ہے سر، آپ غلط آدمی پہ بھروسہ کر کے اس سے مشورہ لے کر آئے ہیں، وہ آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہے۔ فاتح کے چلتے ہاتھ رک گئے۔ اس نے نظریں اٹھا کے ایڈم کو دیکھا اور پھر آنکھوں کو پرسوچ انداز میں چھوٹا کیا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ ایڈم کی چلتی زبان کو بریک لگا۔ ایڈم بن محمد۔ ایڈم، رائٹ؟
उसने सर हिलाया, फिर एडम पर ठंडी नजरें जमाए, पीछे को टेक लगाई और ऐनक उतारी। एडम, किसी गांव में एक आदमी का कत्ल हो गया तो लोगों ने शहर से एक माहिर सुराग रस्सा को बुलाया। उसने मौका वारदात का जायजा लिया तो मालूम हुआ कि मरने वाले का किसी शादीशुदा औरत से अफेयर था। औरत कौन थी कोई नहीं जानता था। सुराग रस्सा सीधा चर्च गया और पादरी के साथ एतराफी कमरे में बैठ गया। हमारे मसीही भाई जब गुनाह करते हैं तो पर्दे के पीछे वो पादरी के सामने एतराफ़ कर लेते हैं। सो इसने पर्दे के पीछे पादरी से कहा कि फादर, मैं बहुत गुनाहगार हूँ, मेरा एक शादीशुदा औरत से ताल्लुक़ है। एडम सांस रोके सुन रहा था और उस पर नज़रें जमाए मध्यम मुस्कुराहट के साथ कहे जा रहा था। पादरी ने फौरन पूछा, क्या मिसेस जूलिया से? उसने कहा नहीं। पादरी बोला, क्या मिसेस मार्था से? उसने कहा नहीं। तो पादरी ने कहा, फिर यकीनन मिसेस बारबरा होंगी। सुराग रसा वहां से निकल आया। बाहर किसी ने उससे पूछा कि तुम कत्ल की तफ्तीश की जगह क्या करते फिर रहे हो? तो उसने कहा, जब मैं चर्च गया था तो खाली हाथ था, अब जब कि मैं निकला हूं तो मेरे पास 3 मुश्तबा औरतों के नाम हैं। आखिर में वो हल्का सा मुस्कुराया। एडम का मुंह खुल गया। चंद लम्हे लगे उसे बात समझने में। आप जानते थे कि वो अशर साहब के साथ मिले हुए हैं, इसलिए आप उनसे मिलने गए ताकि ताकि ये जान सके कि अशर साहब असल में क्या चाहते हैं, उनकी एंड गेम क्या है? फाते ने जवाब नहीं दिया, मगर वो उसी मुस्कुराहट के साथ उसे देखता रहा। तुम्हारी तसल्ली हो गई? मैं समझा कि आप वो कह नहीं सका कि आप बेवकूफ़ हैं। रोब सा रोब था जो उसके वजूद पे तारी हो रहा था। टांगें एक दफ़ा फिर से लरजने लगी थीं। एडम वो आगे को झुका और हाथ बाहम फंसाए गर्दन उठाए उसे मुस्कुरा के देखा। अगर तुम्हें कभी किसी इंसान की काबिलियत को मापना हो तो पैमाना इस जंग को न बनाना जो उसने जीती या हारी है, बल्कि हमारे किरदार का तयन तो वो जंगें करती हैं जिनको लड़ने की हम हिम्मत करते हैं। अगर तुम जानना चाहते हो कि कोई इंसान किस मकाम पे खड़ा है तो देखो कि उसके ख्वाब क्या हैं, वो कौन से मकासद और मंजिलें पा लेना चाहता है। इंसान वो होता है जो उसका सबसे बड़ा ख्वाब होता है, भले वो उसको ना भी हासिल कर सके। और अगर एक आदमी का ख्वाब इस मुल्क के सबसे बड़े ओहदे पर पहुंचना है और अपने मुल्क को एशिया का लीडर बनाना है और वो शख्स इस ख्वाब के लिए आखिरी हद तक कोशिश भी कर रहा है, तो वो कुछ भी हो सकता है, मगर बेवकूफ़ नहीं। एडम ने शल से अंदाज में सर हिला दिया। सारे अल्फाज ख़त्म हो गए थे। सब कहते हैं कि आप हर एक पे एतबार कर लेते हैं। गलत नहीं कहते। आपने मुझसे टिश्यू क्यों नहीं लिया सर, जबकि आप जानते थे कि मैं इसी काम के लिए खड़ा था? एडम, तुम्हें वाकई लगता है कि फाते बिन रामजल किसी पर डिपेंड कर सकता है? हैरत भरी मुस्कुराहट के साथ उसने फिर से ऐनक लगाई और डायरी की तरफ मुतवज्जो हो गया। एडम खामोशी से बाहर निकल गया। वो आज पहली दफ़ा फाते रामजल से मिला था और उसका दिल एक अजीब खुशगवार हैरत से भर गया था, मगर फिर दिल पे एक बोझ सा आ गिरा। 11 दिन में ये ड्यूटी ख़त्म हो जाएगी और वो कभी उससे यूं नहीं मिल सकेगा। सिर्फ 11 दिन थे उसके पास मुल्क के सबसे बड़े विजनरी हालिम से कुछ सीखने के लिए। जाहिर है अभी वो ये थोड़ा ही जानता था कि 11 दिन कभी ना ख़त्म होने वाले दिन बनने जा रहे थे। अगली दोपहर शहर पे फैली तो सारा केएल सोने के पानी में नहा गया और गुज़िश्ता रोज़ की बारिश की नमी कुछ देर के लिए कम हो गई। ऐसे में इस कॉलोनी के दोनों अतराफ में ऊंचे ऊंचे महल नुमा घरों की वो 2 कतारें बनी थीं। तमाम घरों के लॉन कुशादा थे और चारदीवारी 3-4 फुट की छोटी सी थी। उनमें एक फाते रामजिल की रिहाइशगाह भी थी जो चमकते सूरज तले दहक रही थी। फासले पे एक दरख्त की ओट में एक कार रुकी खड़ी थी और उसमें वो दोनों बैठी नजर आ रही थी। तालिया ने स्याह लिबास और स्याह टोपी पहन रखी थी और नजरें झुकाए ग्लव्स हाथों पे चढ़ा रही थी। दातिन ने स्कार्फ चेहरे के गिर लपेट रखा था और भद्दा सा काला चश्मा लगाए हुए थी। चेहरा मोड़ के तालिया की कार्रवाई देखती रही, फिर रह न सकी। दिन दहाड़ी चोरी ज्यादा खतरनाक नहीं होगी तालिया? तालिया ने सियाह आंखें उठा के से घूरा। तुम वाकई बूढ़ी हो रही हो, इसलिए भूल जाती हो कि दुनिया भर में 70% से जायद चोरियां दिन के वक्त होती हैं। हम चोर सिक्योरिटी अलार्म या कुत्तों से इतना नहीं डरते जितना घर वालों से डरते हैं, और दोपहर में सब अमूमन काम पे होते हैं। खैर, सब तैयारी मुकम्मल है ना? उसने दूसरा ग्लव्स पहनते हुए किसी लीडर की तरफ पूछा। दादी ने ठंडी सांस भरी। हाँ, कल मैं इनका घर केस कर लिया था। दोपहर के वक्त यहाँ सिर्फ 3 गार्ड्स होते और एक मुलाजिम। कुछ अरसा पहले मिसेस असरा ने बहुत से मुलाजिम फारिग किए थे। बाकी गार्ड्स फाते साहब या असरा साहिबा के साथ जाते हैं। मैंने ये भी देख लिया था कि उनका होम अलार्म सिस्टम कौन सा है। काश तुम काश तुम हैकर होती और हम इतने तरद्दुद करने के बजाय सिक्योरिटी सिस्टम को सिर्फ हैक कराया करते। अब के दातिन ने से घूरा था। अव्वल तो ये कि हैकर बनना आसान नहीं होता, दूसरा ये कि उसकी ज़रूरत भी नहीं, क्योंकि एक बच्चा भी किसी का होम अलार्म बंद कर सकता है।
چند فٹ کے فاصلے سے بھی میں اس عام سے جیمر کا ایک بٹن دباؤں گی اور ان کا الارم جام ہو جائے گا۔ اور سیکیورٹی کیمرے؟ وہ وائی فائی پہ، میں دوسرے جیمر سے وائی فائی بھی جام کر دوں گی۔ پھر میں دروازے پہ جا کے فاتح رامزل کی ناراض ووٹر بن کے دھرنا دوں گی۔ چاروں ملازم اکٹھے ہو جائیں گے اور مجھے بھگانے کی کوشش کریں گے۔ تم کونے سے دیوار پھلانگ کے اندر چلی جانا۔ پھر وہ ان گھروں کو دیکھ کر ٹھنڈی آہ بھر کے بولی، کیا تمہیں ان امیر لوگوں پہ ترس نہیں آتا تالیہ، جو یہ تک نہیں جانتے کہ ان کی سیکیورٹی کمپنیز ابھی تک 90 کی دہائی والی الارم ٹیکنالوجی استعمال کر رہی ہیں؟ یہ ان بیچاروں کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ ہے۔ میرا خیال ہے ہمیں یہاں ہر ایک گھر میں چوری کرنی چاہیے تاکہ ان کے الارم کی اصلیت کھول کے ان کے سامنے رکھی جائے۔ یہ ان پہ کتنا بڑا احسان ہوگا نا۔ مگر تالیہ نہیں ہنسی، اس کا ذہن بٹا ہوا تھا۔ ٹوپی سے بال اچھی طرح ڈھکے اور گلاسز آنکھوں پہ چڑھائے، پھر کلائی پہ بندھی گھڑی دیکھی۔ ایک ایک لمحہ پلان کے مطابق استعمال کرنا تھا۔ میں تیار ہوں، سگنل جام کرو۔ لیانا صابری کا اس کالونی پہ پہلا احسان، مگر یقیناً یہ آخری نہیں ہوگا۔ لیانا عرف داتن نے بہت فیاضی سے بٹن دبا دیا۔ تالیہ کی نظریں گھر کے گیٹ پہ جمی تھیں، جہاں سیکیورٹی گارڈ سیاہ سوٹ اور ٹائی میں ملبوس کھڑا فون پہ بات کر رہا تھا۔ الارم، وائی فائی سب ہو گئے جام، اب تم جا سکتی ہو۔ اور میں بھی۔ داتن دروازہ کھولنے لگی مگر تالیہ نے اس کے گھٹنے پہ ہاتھ رکھا۔ ایک منٹ۔ اس کی چوکنی نظریں گارڈز پہ جمی تھیں۔ وہ کال کے دوران ایک دم فون کان سے ہٹا کر دیکھنے لگا، پھر جلدی سے اسے کان سے لگایا اور شاید الوداعی کلمات کہہ کر فون بند کیا۔ پھر اسکرین پہ انگلی پھیرتا اندر کو بھاگا۔ کیا ہوا؟ کچھ غلط ہے داتن؟ وہ سانس روکے بنا پلکیں جھپکے دیکھ رہی تھی۔ جیسے ہی وہ اندر غائب ہوا، گھر کا الارم بجنے لگا۔ اگلے ہی لمحے وہ گارڈ دوسرے دو گارڈز کے ہمراہ باہر آتا دکھائی دیا۔ سب ادھر ادھر دیکھ رہے تھے، پستول نکال لیے تھے۔ نکلو یہاں سے جلدی۔ اس کا فکر مکمل ہی نہیں ہوا تھا کہ داتن نے گاڑی چلائی اور موڑ کاٹ لیا۔ وہ کالونی کے سرے پہ تھی، اس لیے گارڈز کی نگاہ نہیں پڑی تھی۔ الارم کیسے بچا؟ داتن ہکا بکا تھی۔ یہ پہلی دفعہ ہوا تھا ان کے الارم سسٹم میں جامر سے بچاؤ کے لیے کوئی جیمنگ الگورتھم کا استعمال کیا گیا ہے۔ اگر کوئی سگنل جام کرنے کی کوشش کرے گا تو گارڈز کو ٹیکسٹ میسج پہ الرٹ آ جائے گا اور پھر وہ خود اپنے ہاتھ سے الارم آن کر کے چور کی تلاش میں دوڑتے ہیں۔ معلوم ہوتا ہے کہ ان امیر لوگوں کو تمہارے احسان کی ضرورت نہیں ہے لیانا صابری۔ ہاں، داتن نے منہ پھلا لیا۔ وہ شدید خفا نظر آ رہی تھی۔ ہم نے ان کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا، اب ہم کیا کریں؟ ڈونٹ وری، تالیہ کے پاس پلان سی ہے، وہ گلوز اتارتے ہوئے آرام سے بولی تھی۔ ڈرائیو کرتی داتن نے گھور کے اسے دیکھا۔ مگر ہم ان کا الارم نہیں بند کر سکتے، یعنی ہم ان کے گھر تب تک نہیں جا سکتے جب تک وہ خود ہمیں انوائٹ نہ کریں۔ بالکل، اور اب وہ ہمیں خود انوائٹ کریں گے۔ اس نے ٹوپی اتاری اور بیگ میں پھینکی۔ سیاہ بال کس کے جوڑے میں بندھے نظر آ رہے تھے۔ دھلا دھلایا نکھرا ہوا چہرہ گہری سوچ میں ڈوبا لگتا تھا۔ مگر کیسے؟ جانتی ہو ایک بہترین کون گیم کیسے کھیلی جاتی ہے؟ کون کا لفظ کانفیڈنس سے ہوتا ہے۔ ہمیں دیکھنا ہوتا ہے کہ ہمارے شکار کو کس چیز پہ اعتماد ہے، اندھا اعتماد۔ مگر کچھ کون گیمز میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا شکار کس چیز سے سب سے زیادہ ڈرتا ہے۔ اور تمہیں پتہ ہے لاہور اور ملیشیا کے لوگ سب سے زیادہ کس سے ڈرتے ہیں؟ پولیس سے نہیں داتن، ڈینگی سے۔ رائٹ، داتن نے گہری سانس لے کر سر ہلایا تھا۔ دا ڈینگی اسکام۔ اگلی صبح جب اس کالونی پہ اتری تو ایک لڑکی بائی سائیکل چلاتی سڑک پہ آتی دکھائی دی۔ اس نے ہاتھوں میں باریک دستانے چڑھا رکھے تھے، چہرے پہ سبز رنگ کا ڈسٹ ماسک تھا اور سر پہ پی کیپ۔ سائیکل کی ٹوکری میں اخباروں کے رول پڑے تھے جن کو وہ ایک ایک کر کے ہر گل میں اچھالتی جا رہی تھی۔ جیسے ہی موڑ کاٹ کے غائب ہوئی، سڑک پھر سے خاموشی چھا گئی۔ فاتح رامزل کے دروازے سے گارڈ نے اخبار کا رول کھولا تو وہ فلمی میگزین تھا۔ وہ صفحے پلٹاتے اندر کی طرف چلا آیا اور رسالہ ملازمہ کی طرف بڑھا دیا، جو اس نے لیتے ساتھ ہی ریک میں رکھ دیا، کیونکہ ایسے بیکار رسالے گھر میں کوئی نہیں پڑھتا تھا۔ مگر اخبار والے پھینک جایا کرتے تھے۔ ناشتے کے لیے ملازمہ جب تازہ بریڈ لینے باہر نکلی تو وہ نامحسوس انداز میں اپنی کلائی کھجا رہی تھی۔ وہ ہر صبح اس بیکری پہ تازہ بریڈ لینے آتی تھی، مگر آج وہ شدید کوفت میں نظر آتی تھی۔ ٹرالی میں روزمرہ کا سامان بھرتے ہوئے وہ کبھی ماتھے پہ خارش کرتی، کبھی گردن کی پشت کو رومال سے رگڑتی۔ سرخ ننھے ننھے دانے سے اس کی جلد پہ پھوٹ رہے تھے۔ یہ بریڈ پکڑانا، اس نے طبیعت پہ چھائی اکتاہٹ سے سامنے کھڑی موٹی سیاہ عورت کو مخاطب کیا، جو آواز پہ پلٹی اور بریڈ کا پیکٹ اٹھا کے اس کی طرف آئی، مگر اس کی جلد دیکھ کے منہ کھلا رہ گیا۔ پیکٹ ٹرالی میں قریباً پھینکا اور خود بدک کے 2 قدم پیچھے ہٹی۔ مجھ سے دور رہو، تمہیں تو ڈینگی ہو رہا ہے۔ ڈینگی؟ ملازمہ
शल रह गई, फिर इधर उधर देखा। औरत अब आगे बढ़ गई थी। किसी और ने नहीं सुना। वो सर झटकती ट्रॉली धकेलती गई, अलबत्ता चेहरे पे परेशानी के आसार दिखाई देते थे। इन नकली सिम्टम्स को उतरने में कितनी देर लगेगी? तालिया फाते रामजिल के घर से 2 गलियां छोड़ के एक पार्क आता था। उसके सिरे पे एक बेंच पे तालिया बेटी पैकेट से चिप्स निकाल के खा रही थी, जब हाँफती कांपती दातिन उसके साथ आकर बैठी। इन दोनों ने ऊपर मस्तंग रंग पहन रखा था, जिससे सिर्फ चेहरा दिखता था, और नीचे ढीला डाला सा लिबास था। एक दिन मगर बेफिक्र रहो, आधी बीमारी अल्लाह देता है तो बाकी आधी गूगल लगा देता है। जब ये डेंगू को नेट पर सर्च करेगी तो 2-4 मजीद अलामात भी जाहिर होने लगेंगी, जो हमारे एलर्जिक स्प्रे का हिस्सा ही नहीं थी। मुलाजिमा जिस वक्त डाइनिंग टेबल पर नाश्ता सर्व कर रही थी, उसका जिस्म बुखार से टूट रहा था, सर दुख रहा था और जिल्द पे सुर्ख धब्बे जाहिर हो रहे थे। वो मोबाइल पे डेंगू को सर्च कर चुकी थी और उसे लग रहा था कि वो मरने वाली है। खामोशी से उसने नाश्ता असरा के सामने ला रखा, जो गहरे नीले स्कर्ट ब्लाउज में मलबूस गैलरी जाने के लिए तैयार बैठी थी। गर्दन से चिपकी मोतियों की लड़ी और कलाई में तलाई ब्रेसलेट पहने वो सेल फोन देख रही थी, जब किसी एहसास के तहत चूंकी। तुम्हें क्या हुआ है? मैं मुझे शायद डेंगू हो गया है। व्हाट? असरा की आंखें खुल गईं। कैसे? कब? गार्ड, तुम लोग अपने घरों में पानी क्यों जमा रखते हो? मैम, मेरा कसूर नहीं है, हसन को भी ऐसे ही दाने निकल रहे हैं, वो मुनमुनाई। गॉड! असरा ने कंपटी को छुआ। चेकअप करवाओ अपना और हसन से भी कहो। समी, तुम बच्चों का ख्याल रखना और घर की सफाई अपनी निगरानी में करवाओ। और आज ख्याल आया तुम्हें ये बताने का, बता, रेश तो हफ्ते भर के बाद जाके होती है। उसका नाश्ता हराम हो चुका था। जी मैम, बुखार तो था कुछ दिन से, इसे सोच के ही थकावट होने लगी। पार्क में वो अभी तक उसी तरह बैठी थी। तालिया मुसलसल चिप्स खा रही थी और दातन बार बार घड़ी देख रही थी। कितना इंतजार करना है? मजीद चंद मिनट मजीद, वो मुस्कुरा के बोली थी। मिसेस फाते अब अब तक पेस्ट कंट्रोल फोन कर चुकी होंगी। चंद मिनट गुजरे और पेस्ट कंट्रोल की एक बड़ी सी वैन करीब से गुजरी। तालिया ने गर्दन मोड़ के देखा। सियाह हिजाब के हाले में उसका चेहरा दमक रहा था और लबों पे मुस्कुराहट थी। वैन की ड्राइविंग सीट पे बैठे चीनी नौजवान ने उसे देख के सिर्फ सर को खम दिया और वैन रोक ली। चलो, वो तेजी से उठी। आगे पीछे दोनों वैन की तरफ बढ़ी थी। वैन की पिछली तरफ सवार होकर उन्होंने अपने मतंग उतार दिए। नीचे दोनों ने पेस्ट कंट्रोल का जर्द यूनिफॉर्म पहन रखा था। तालिया ने अपने बैग से टोपियां और मास्क निकाल के दातिन की तरफ बढ़ाई। पिछली तरफ एक ही वर्कर बैठा था जो इनसे वाकिफ लगता था, इसलिए जल्दी जल्दी उनको सिलेंडर और दूसरी चीजें थमाने लगा। कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, कैथ, दातिन ने रोबदार आवाज में उसे घूरा था।